मुस्कुराहट। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं प्रेम मटलानी आप सभी भाइयों और बहनों की खिदमत में एक बार फिर हालात हाज़रा का प्रोग्राम हकीकत ये है लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आप सभी हजरात से ये मेरी फिर से ये गुजारिश है कि जिस किसी साहब ने या साहिबा ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम उसको सब्सक्राइब करें, हमारे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें। तो जनाब, आज सुबह पाकिस्तान में नेशनल असम्बली का इजलास डिप्टी स्पीकर मिस्टर सूरी की सदारत में हुआ। ख़ुद जनाब इमरान खान ने 2 रोज़ पहले जब ये कौम से ख़िताब किया था तो उन्होंने ये फरमाया था और ये यकीन दहानी दिलाई थी कि इतवार के रोज़ असम्बली में इजलास होगा और उसमें जिसके नंबर होंगे उसी हिसाब से नतीजा आएगा, फिर वो रहते हैं या नहीं रहते हैं। लेकिन लगता है वो जैसे अंग्रेज़ी में बोलते हैं, ही हैज़ डेवलप्ड अ कोल्ड फीट इन बिटवीन। इन दो दिनों में उन्होंने ये सोच लिया कि इस तरह तो मुझे जाना ही पड़ेगा। तो एक लिखे लिखाए स्क्रिप्ट की मानंद जनाब जो डिप्टी स्पीकर जिसकी सदारत में इजलास शुरू हुआ, उन्होंने अपने वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी को बोला कि भाई आप बोलिए नो ट्रस्ट मोशन पे। तो उन्होंने वही राग अलापना शुरू किया जैसे इमरान खान साहब बोलते रहे हैं अब तक कि भाई ये एक इंटरनेशनल कंस्पायरेसी है और एक चुनी हुई एक मुंतखब जो हुकूमत है उसको हटाने की एक साजिश है। बस जैसे ही उन्होंने ये कहा और अपने डिप्टी स्पीकर साहब ने फरमा दिया, अपनी रूलिंग दे दी कि हाँ जी ये तो बिल्कुल एक साजिश है, इसीलिए इस पर हम वोटिंग नहीं करा सकते और मैं इजलास को 25 तारीख तक मुलतवी कर देता हूँ। ये सुन के अपोजिशन वाले गुस्से में आ गए कि भाई ये क्या है। आज इजलास था, उसमें एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन दस्तूर की जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं एक बार जमा करा दी गई है अदम एतमाद तहरीक, तो उसके ऊपर वोटिंग होना ही है। अभी इस बीच में वज़ीर आज़म ने क्या किया कि सदर आरिफ अलवी को ये एडवाइस दे दी कि भाई आप नेशनल असम्बली को बर्खास्त कर दें और 3 माह के अंदर इलेक्शन का ऐलान कर दें। मैं आज अपनी सारी कौम को मुबारक देना चाहता हूँ कि नेशनल असम्बली के हमारे स्पीकर ने मुस्तरद किया, रिजेक्ट किया है एक वो मूव रिजीम चेंज की जो कोशिश की गई थी पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम में, एक बाहर से प्लान किया हुआ नो कॉन्फिडेंस मोशन जिसके पीछे एक फॉरेन एजेंडा था और जो आज स्पीकर ने उसको जो रिजेक्ट किया है और ये नो कॉन्फिडेंस को जो रिजेक्ट किया, मैं सारी कौम को आज मुबारक देता हूँ। अपनी कौम को आज कहता हूँ कि आप इलेक्शंस की तैयारी करें और आपने फैसला करना है। किसी बाहर की कुव्वत, किसी करप्ट लोगों ने फैसला नहीं करना कि इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा। आपने फैसला करना है इस मुल्क का। और इंशाअल्लाह हम प्रेसिडेंट साहब को जो मेरा जब एडवाइस चला जाएगा, असेंबलीज डिसॉल्व हो जाएंगी और फिर आगे जो भी प्रोसीजर है अगले इलेक्शन का, केयर टेकर गवर्नमेंट का, वो अब शुरू हो जाएगा। मैं अपनी कौम को मुबारक देता हूँ और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि इतनी बड़ी साजिश जो मुल्क से की जा रही थी, एक इलेक्टेड 22 करोड़ की कौम जिसकी इलेक्टेड हुकूमत को गिराने की कोशिश की गई है, इस साजिश से वो आज फेल हो गई है। और इसी तरह ये ऐलान भी हो गया कि नेशनल असम्बली बर्खास्त हो गई और 3 माह के अंदर नए इलेक्शन होंगे। इस बात पे अपोजिशन बहुत नाराज़ है। अपोजिशन क्या, पूरी दुनिया
کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کسی کو کہ بھائی آخر یہ کس قسم کا بندہ ہے. اس کو نہ تو آئین کی پرواہ ہے، نہ اپنے ریپوٹیشن کی پرواہ ہے، نہ تاریخ کی پرواہ ہے. بس کسی بھی طرح یہ اقتدار سے چپکے رہنا چاہتا ہے. خیر، اپوزیشن والوں نے سپریم کورٹ کو رجوع کیا ہے اور سپریم کورٹ اس بات پہ غور و خوض کرے گا. لیکن فی الحال تو پاکستان ایک آئینی بحران میں مبتلا ہو چکا ہے، جس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ جیسے وہ اردو میں بولتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، یعنی آئندہ چند لمحات میں یا دنوں میں کیا ہونے والا ہے. ایک غیر یقینی صورتحال پیدا کر دی گئی ہے پاکستان میں. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پاکستان میں پتہ نہیں کیوں کوئی بھی حکومت ہو، ایک بار آ جائے تو پھر وہ خوشی خوشی آئینی ذرائع سے جانا چاہتے ہی نہیں. اب آپ دیکھ لیجئے، بھٹو صاحب تھے، 70 میں الیکشن صرف مغربی پاکستان میں جیتے تھے، مشرقی پاکستان میں مجیب الرحمان نے جیتا. بس پھر انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ادھر تم ادھر ہم، اور اب زیادہ ہم تاریخ میں نہیں جائیں گے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 16 دسمبر کو ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بن گیا، اور پھر 20 دسمبر 71 کو جناب ذوالفقار بھٹو پاکستان کے چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر. پھر جب 77 میں انہوں نے الیکشن کروائے، یہ حساب سے کہ بھئی وہ 72 میں حکومت میں آئے ہیں، 72 کے 23 مارچ کو انہوں نے یہ جو نیا 1973 والا کنسٹیٹیوشن اس کے حساب سے انہوں نے حلف لیا تھا وزیر اعظم کا، وہ حساب سے انہوں نے 77 میں پھر سے الیکشن کروائے. اور جہاں تک ہمیں یاد پڑتا ہے، اگر وہ اپنا الیکشن صحیح بھی کرواتے تو وہ جیت جاتے. لیکن پتہ نہیں کیوں ان کی جو پوری مشینری تھی انہوں نے باقاعدہ دھاندلیاں کی تھی، اور دھاندلیاں کرنے کی وجہ سے اپوزیشن، اور اس وقت کی جو اپوزیشن تھی، انہوں نے اس بات کو قبول نہیں کیا اور ایک ہلچل چلی. وہ ہلچل 4 مہینے تک چلی. اب اس ہلچل کا فائدہ اٹھا کے اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل ضیاء الحق، انہوں نے پاکستان کا کانسٹیٹیوشن 73 والا اس کو منسوخ کر دیا، یا آپ بولیں سسپینڈ کر دیا، اور خود چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گئے. اور حالت یہ ہوئی کہ بھٹو صاحب کو جیل میں ڈال دیا، ان کے اوپر ایک کیس بنا دیا، اور 4 اپریل 1979 کو انہیں پھانسی پہ چڑھا دیا. بعد میں 88 میں جب وہ بھی تب تک نہیں گئے جب تک انہیں ہیلی کاپٹر میں اڑا نہیں دیا گیا. خدا بہتر جانتا ہے کس نے انہیں اڑایا. اور وہ تو انہوں نے تو کانسٹیٹیوشن میں یہ ترامیم لائیں کہ وہ خود صدر تھے جب تک زندہ تھے، تو وہ خود صدر تھے تو انہوں نے یہ حق اپنے پاس رکھا کہ وہ چاہیں تو کسی بھی وزیر اعظم کو برطرف کر سکتے ہیں. اور اس کا انہوں نے فائدہ بھی لیا. محمد خان جنیجو کو انہوں نے، وہ باہر سے واپس آئے ہی پہنچے بھی نہیں تھے، ان کو ہٹا دیا تھا. 1988 میں انہیں اڑا دیا گیا. اور اس وقت جو وائس چیئرمین تھا سینیٹ کا جناب غلام اسحاق خان، آٹومیٹیکلی وہ صدر بن گئے اور الیکشن ہوئے. تو 88 میں بے نظیر بھٹو پاور میں آئیں. 88 میں جب بے نظیر بھٹو پاور میں آئیں تو چونکہ صدر مطلب جو پہلے تھے جنرل ضیاء الحق، وہ قانون میں یہ ترمیم لا چکے تھے اور یہ حق صدر کو دیا گیا تھا، تو وہ ان کو ایک بہانہ جیسے مل گیا، یا ایک پاور ہاتھ میں آ گیا. انہوں نے 1990 میں بے نظیر کو ہٹا دیا. بس جب بھی مرضی ہوتی 92 میں نواز شریف آئے، پھر اس کو ہٹا دیا. اور اس طرح یہ غیر یقینی صورتحال چلتی رہی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آج تک مطلب 88 کے بعد
34 सालों तक कोई भी वज़ीर आज़म 5 साल का वक्फ़ा पूरा नहीं कर सका पाकिस्तान में। कितनी बड़े अलमिये की बात है कि हम क्लेम तो करते हैं कि पाकिस्तान एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन उसकी जो हिस्ट्री है या उनके जो सियासतदान हैं वो इस बात पर कभी तैयार नहीं होते कि वो खुशी खुशी अपना दौर गुजारें और एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन अगर उन्हें हुकूमत करने का हक़ है तो करें, अगर हुकूमत करने का हक़ नहीं है तो चले जाएं। अब ये हालत है कि अपोजिशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चली गई है। इमरान खान ने अपने आप को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर डिक्लेयर कर दिया है कि भाई 3 महीने के अंदर अंदर मैं इलेक्शन कराऊंगा। ऐसा ही कुछ 1977 में जनरल ज़िया-उल-हक ने भी बोला था। अभी देखें, खुदा जाने 3 महीने तक इसका पावर चलता है नहीं चलता है, क्या होता है, हम इसके बारे में कुछ कह तो नहीं सकते। हम तो सिर्फ दुआ दे सकते हैं कि पाकिस्तान इस गैर यकीनी सूरत हाल से बाहर आए और एक अच्छे भले जमहूरी मुल्क की तरह वर्क करे, काम करे और जमहूरियत पाकिस्तान में परवान चढ़े। इन अल्फाज के साथ मैं आज का ये प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ ले जाता हूँ और आपसे जाते जाते एक बार फिर एक दरख्वास्त करता हूँ कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी फरमा कर चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।